अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अहले बैतिहि अजमाइन। इस्लामिक फ़िक़्ह यूट्यूब चैनल में मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात को खुश आमदीद कहते हैं। अल्लाह तबारक व तआला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका, आपकी आल औलाद असहाब व खुलफ़ा का सदका अल्लाह ताला आपकी हर मुश्किल को आसान फरमाए, हर मैदान में अल्लाह कामयाबी से हम किनार फरमाए। माह रजबुल मुरज्जब की अज़मत फ़जीलत किसी से ढकी छुपी नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस महीने को बड़ा मकाम अता फरमा रखा है और इसे अल्लाह ताला ही का महीना हदीस शरीफ के मुताबिक कहा गया है। इसकी पहली जुमरात जो है वो हमारी ज़िंदगियों में आ चुकी है। अल्लाह करीम हमें इस बाबरकत दिन की फ़जीलत, अज़मत और इस दिन ये सूरत मुज़म्मिल शरीफ का इंतहाई मुजर्रब, मकबूल और ख़ूबसूरत वजीफ़ा करने की तौफ़ीक़ रफ़ीक नसीब फरमाए। जुमरात का दिन इस आलम इस्लाम के अंदर एक अपना मुनफरिद मकाम रखता है और इस दिन सूरत मुज़म्मिल का जब हम ये वजीफ़ा करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आप हैरानगी में चले जाएंगे कि इतना मकबूल और मुजर्रब ये सूरत मुज़म्मिल का अमल। सूरत मुज़म्मिल कुरान पाक की 73 नंबर सूरत है और इस मुबारक सूरत की 20 आयात हैं, 2 रुकू पर यह मुश्तमिल है। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है कि जो कोई इस सूरत को मुसीबत की हालत में पढ़ेगा, अल्लाह जल्ला शानुहु उसकी मुसीबत को दूर फरमा देगा। जो कोई सूरत मुज़म्मिल मुबारका को पढ़ेगा, अल्लाह ताला उसे दुनिया और आखिरत में खुश रखेगा, उससे इफलास, भूख, इन चीज़ों को दूर कर दिया जाएगा, उसकी मुश्किलें आसान हो जाएंगी। इस सूरत मुज़म्मिल के पढ़ने से रिज़्क़ में अल्लाह ताला कुशादगी अता फरमाते हैं। अगर कोई मसला हल ना हो रहा हो तो इस सूरत को अगर खलवत में पढ़ा जाए, बिला नागा 40 दिन 40 मरतबा पढ़ा जाए, तो यकीन जानिए कि अल्लाह ताला उस मसले को हल फरमा देते हैं और वो मुश्किलें आसान हो जाती हैं। इस सूरत को अगर अपनी ज़िंदगी का मामूल बनाया जाए, अल्लाह तबारक व तआला रिज़्क़ में बरकतें अता फरमाते हैं। कभी गुर्बत और मोहताजी उस इंसान के करीब ही नहीं आती जो सूरत मुज़म्मिल का कारी होता है, यानी क़िराअत करने वाला। इस सूरत को पढ़ने से हाके में वक्त भी मेहरबान हो जाता है, दीनी दुनियावी मुश्किलात, आने वाले हादसात और ख़तरात को दूर कर दिया जाता है। सूरत मुज़म्मिल का पढ़ना दीनी दुनियावी कामों के अंदर फ़राख़त का सबब बनता है, रिज़्क़ में कुशादगी का सबब बनता है और अल्लाह जल्ला शानुहु सुब्हानहु व तआला के फ़ज़्ल व करम से अगर इसे पढ़कर मरीज़ों को दम कर दिया जाए तो अल्लाह ताला मरीज़ों को सेहत अता फरमा देते। मियाँ बीवी के दरमियान ना चाकी हो और इस सूरत को पढ़कर किसी मीठी चीज़ पर दम करके मियाँ बीवी को खिलाया जाए तो उनके दरमियान बाहम मोहब्बत पैदा होती है और अल्लाह ताला हर मुश्किल आसान फरमा देते हैं। सूरत मुज़म्मिल को पढ़ने वाला अल्लाह ताला का दोस्त बन जाता है तो अल्लाह ताला दौलत से, इज़्ज़तों से उसे माला माल फरमा देते हैं और मुसीबत से भी अल्लाह ताला उसे महफूज़ व मामून फरमा देते हैं। यहाँ एक बात ज़िम्नन आ चुकी है। एक बुज़ुर्गान दीन लिखते हैं कि 41 दिन तक रोज़ाना एक बार अगर सूरत मुज़म्मिल पढ़ी जाए और फिर ज़िंदगी भर के लिए इसके पढ़ने का मामूल बना लिया जाए और इसका आगाज़ चाँद की पहली जुमरात को किया जाए तो ग़िना, तवंगरी और कशाइश रिज़्क़ के लिए नहायत ही मुजर्रब है। तो अब हम चलते हैं अपने इस वजीफ़े की तरफ। सूरत मुज़म्मिल का अमल जो बहुत ही मुजर्रब और बहुत ज़्यादा आज़मूदा अमल है, जो लोग बहुत परेशान हैं, जिनकी दुआएं कबूल नहीं हो रही, जिनके मकासद पूरे नहीं हो रहे, तो ये अमल आप ज़रूर करें और मकसद का जायज़ होना बहुत ज़रूरी है।
اگر آپ کا مقصد جائز نہیں ہوگا تو وہ مقصد پورا نہیں ہوگا، چاہے آپ جتنی بھی کوشش کر لیں۔ اس لیے بار بار کہہ رہا ہوں کہ مقصد کا جائز ہونا ضروری ہے، اور ایسا مقصد جس سے کسی کو نقصان پہنچے تو وہ مقصد پورا بھی نہیں ہوگا، اور قرآن کریم فرقان حمید اس مقصد کے لیے نازل بھی نہیں کیا گیا۔ قرآن تو باعث سکون ہے، قرآن تو دلوں کو سکون بخشتا ہے، لوگوں کے لیے آسانیوں کا اعلان کرتا ہے۔ تو آپ نے جمعرات والے دن اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اور اس کی رحمت واسعہ کاملہ سے کے صدقے وضو کرنا ہے۔ وضو کرنے کے بعد اول آخر نبی محتشم حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر درود شریف پڑھنا ہے، اور ایک بار سورۃ مزمل شریف پڑھنی ہے۔ سورۃ مزمل کی تلاوت کرنے کے بعد 3 مرتبہ سورۃ کوثر، انا اعطیناک الکوثر، یہ سورت پڑھنی ہے، اور اس کے بعد آپ جس مقصد کے لیے، جس حاجت کے لیے بھی اللہ کریم کی حضور دعا کریں گے، چاہے آپ فاقے میں ہیں، بھوک میں ہیں، اس سے نجات چاہتے ہیں، تو انشاءاللہ اس عمل سے اللہ تعالیٰ گھروں سے فاقہ دور فرمائے گا، محفوظ فرمائے گا، اور اس گھر میں برکت ہوگی، اس دکان میں، اس کاروبار میں، اس تجارت میں برکت ہوگی۔ اگر دشمن ہے، اس کے لیے آپ نے عمل کرنا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس عمل کی برکت سے دشمن سے آپ کو محفوظ فرمائیں گے۔ اور اگر آپ بیماری سے شفا چاہتے ہیں تو اس عمل کو کر کے، پڑھ کر کسی مریض یا مریضہ کو دم کریں، اللہ کے فضل و کرم سے اللہ تعالیٰ آپ کو اس مریض یا مریضہ کو بھی صحت و تندرستی عطا فرمائیں گے۔ حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص سورۃ مزمل کی تلاوت روزانہ پابندی کے ساتھ کرے گا تو اس سے خداوند عالم دنیا اور آخرت دونوں جگہ کی تنگی اور پریشانی کو دور فرما دے گا۔ تو آئیں میرے بھائیوں، اس سورت کی ٹوٹل 20 تو آیتیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہر طرح کے دشمن سے بھی بچائے گا، ہر طرح کی تنگ دستی سے بھی محفوظ فرمائے گا، ہر مشکل کا حل بھی نصیب ہوگا، اور دنیا کا ہر جائز مسئلہ بھی حل ہوگا۔ پریشان لوگوں کی پریشانی دور کرنے والا یہ خاص قرآنی عمل جو بھی بندہ مومن کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس پر رحم و کرم فرما دیتا ہے۔ بند کاروباروں کو یہ چلاتا ہے، اور پریشان حال لوگوں کی پریشانیوں، مصیبتوں اور تکلیفوں کو دور فرما دیتا ہے۔ اللہ جل شانہ سبحانہ و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم مسلمان ہیں، تو ہمارا جتنا بھی بڑا مقصد ہوگا، جو بھی حاجت یا دعا ہوگی، ہم سورۃ مزمل شریف کا عمل کریں گے تو اللہ تعالیٰ ایمان کے صدقے ہمارے اوپر رحم اور کرم فرمائیں گے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔